बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु को अक्ल व खैरत की इस कदर अरफो और आला सहियत से नवाजा था कि जो मसाइल दूसरों लोगों के लिए बेचीदा और लायनन समझे जाते थे, उन्हीं मसाइल को आसानी से हल कर दिया करते थे। बड़े बड़े सहाबा इकराम ऐसे औकात से पनाह मांगते थे कि जब कोई मुश्किल मसला पेश आ जाए और उसके हल के लिए हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु मौजूद ना हो। एक दफ़ा यहूदियों की जमात हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास हाजिर हुई और वो हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के इल्म से वाकिफ़ थे। उन लोग ये सोच कर आए थे कि वो किसी तरीके से हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को इल्मी बुनियाद पर शिकस्त दे दे, तो इससे मुसलमानों को शर्मिंदगी होगी और हर तरफ हमारा डंका बजने लगेगा। उस यहूदी जमात ने यह भी मंसूबा बनाया कि हम सवाल कुरान मजीद से नहीं बल्कि अपनी किताब यानी तौरात से करेंगे। इस जमात ने मन ही मन में ये सोच लिया था कि अगर हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु हमारे शर्त के मुताबिक तौरात से जवाब देने के लिए राजी हो गए तो ही हमारी जीत होगी। दोस्तों, यहूदियों की इस जमात का मानना कुछ यूँ था कि हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु बहरहाल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मानने वाले हैं और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कुरान पाक नाजिल हुआ। तो ये बात कैसे मुमकिन है कि हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु किसी सूरत तौरात के सवालों के जवाब तौरात से ही दे सके। दोस्तों, यहूदियों का इस जमात का सरबराह जिसका नाम रासुल जालूल था, वो ज़ेरे क़यादत जमात हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास आई और रासुल जालूद बोला, ए अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हम लोगों ने आपके इल्म का बहुत शोहरा सुना है। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु मुस्कुरा कर बोले, तो क्या इस बात की तस्दीक करने आए हो? रासुल जालूद बोला, हम आपसे चंद सवालात करेंगे, आपको उन सवालों के जवाब हमारी किताब तौरात से देना होगा और अगर आपने सबके सामने हमारे सवालों के जवाब दे दिए तो हम आपको बाबुल इल्म मान लेंगे। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने मुस्कुरा कर जवाब दिया कि मैं फ़िलहाल इस बात से बिल्कुल गाफिल हूँ कि तुम लोग क्या सवालात करोगे और तुम क्या सोच कर आए हो। अगर मैं तुम्हारे सवालों का जवाब देने में कामयाब हो गया तो तुम लोग क्या इस्लाम कबूल कर लोगे? यहूदी इस बात पर आबादा हो गए कि उनके तमाम सवालों के जवाब अगर तौरात से मिल गए तो वो यहूदी मजहब छोड़कर इस्लाम कबूल कर लेंगे और ये इस बात की दलील होगी कि जिनसे आपने इल्म सीखा है वो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला से भेजे गए सच्चे नबी हैं। दोस्तों, तमाम मामला तय पा चुकी थी और पूरा मजमा खामोश होकर बैठ चुका था। सवालों का सिलसिला शुरू हुआ। यहूदी आलिम रासुल जालूद ने मजमे की तरफ देखा और इल्म के तकब्बुर से भरपूर लहजे में सवाल किया, ए अली, बताइए वो कौन सी चीज़ है जो खुदा के लिए नहीं है? यहूदी ये जानते थे कि मुसलमानों की किताब में दर्ज है कि हर चीज़ अल्लाह ताला के लिए है और इस बात का जवाब हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु के लिए देना नामुमकिन होगा। मजमे में बैठे तमाम अफराद सोच में डूब गए कि कायनात में कोई भी ऐसी चीज़ है जो अल्लाह तबारक व तआला के लिए ना हो। तब हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने बगैर किसी तवक्कुफ के फरमाया कि तुम जानना चाहते हो वो कौन सी चीज़ है जो अल्लाह ताला के लिए नहीं? तो इसका जवाब है शिर्क। अल्लाह ताला हर किस्म के शिर्क से पाक है, उसका कोई शरीक नहीं, वो अकेला है, उसके जैसा कोई नहीं हो सकता। तमाम मजमा जो बैठा सब सुन रहा था वो सब वाह वाह कह उठा। दोस्तों, रासुल जालूद ने दूसरा सवाल किया, ए अली रदी अल्लाह ताला अन्हु, ये बताइए कि वो कौन सी जगह है जहाँ अल्लाह ताला मौजूद नहीं है? हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने उसको फ़ौरन जवाब दिया कि अल्लाह ताला हर जगह मौजूद है। इस पर रासुल जालूद ने बोला, इस सवाल का जवाब आप हमारी किताब से दें। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि क्या तुम्हारी किताब में ये नहीं लिखा है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास एक फ़रिश्ता आया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि तुम कहाँ से आए हो? तो उसने जवाब दिया कि मैं 7वें आसमान से आपके पास हाजिर हुआ हूँ। इतने में मूसा अलैहिस्सलाम के पास दूसरा फ़रिश्ता आया। मूसा अलैहिस्सलाम ने उससे पूछा कि तुम कहाँ से आए हो? उसने जवाब दिया कि मैं ज़मीन के 7वें तबक से आपके पास हाजिर हुआ हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम ने पहले फ़रिश्ते से पूछा कि 7वें आसमान में तुम्हारे करीब कौन था? फ़रिश्ते ने जवाब दिया कि मेरे करीब मेरा रब था। मूसा अलैहिस्सलाम ने ज़मीन से आने वाले दूसरे फ़रिश्ते से पूछा
کہ تمہارے قریب کون تھا؟ اس نے جواب دیا کہ میرے قریب میرا رب تھا۔ تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ بلندیوں کی انتہا ہو یا گہروں کی انتہا، اللہ رب العزت ہر جگہ موجود ہے۔ دوستو، رسول جالود اب تھوڑا گھبرا گیا تھا، یہ دیکھ کر کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے سوالوں کا جواب اس کے کتاب سے ہی دیے تھے۔ تو اس نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے تیسرا سوال پوچھا، اے علی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بتائیے کہ وہ کون سی چیز ہے جو خدا کے قریب نہیں ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ ظلم ایک ایسی چیز ہے جو میرے رب کے قریب نہیں ہے۔ دوستو، رسول جالود نے پیتر پہ شکست کھانے کے بعد اپنے سوالوں کا جواب بدل لیا۔ بہت ہی تکبر بھرے انداز میں اس نے پوچھا کہ اے علی رضی اللہ تعالی عنہ، اس چشمے کا نام بتائیے جو زمین پر پہلی مرتبہ جاری ہوا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بولے، اس چشمے کو چھوڑو، پہلے تم یہ بتاؤ کہ تمہارے دل میں کیا ہے، اور تمہارے دل میں یہ ہے کہ وہ چشمہ بیت المقدس کی ایک چٹان کے نیچے ہے۔ رسول جالود کے منہ سے بے سختہ نکلا، ہاں ہاں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بولے کہ آج اپنی اصلاح کر لو کہ زمین پر پہلا چشمہ بہنے والا وہ نہیں جسے تم سمجھتے ہو، بلکہ زمین پر بہنے والا پہلا چشمہ وہ ہے کہ جس سے حضرت خضر علیہ السلام نے پانی پیا، اور یہی وہ چشمہ ہے جس سے آب حیات جاری ہوا تھا۔ تو اس نے اس گھبراہٹ سے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک اور سوال کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بتائیے کہ کون سا پتھر ہے جو آسمان سے پہلی دفعہ اتارا گیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دینے سے پہلے ایک جملہ کہا، یقیناً تم لوگوں کے ذہنوں میں پہلا پتھر وہ ہے جو بیت المقدس میں نصب ہے، لیکن تم اس بات کو کیوں بھول جاتے ہو کہ خانہ کعبہ بیت المقدس سے کئی پرانا ہے، اور حجر اسود اسی وقت نصب کیا گیا جب خانہ کعبہ پہلی دفعہ تعمیر ہوا تھا، اور وہی پہلا پتھر ہے۔ یہودی آپ کے جواب کو سن کر ہمت نہ کر سکے کہ انہیں غلط قرار دے، کیونکہ آپ ان کے جوابات انتہائی دلیل کے ساتھ دے رہے تھے اور ان کی اصلاح بھی کرتے جا رہے تھے۔ اب رسول جالود نے ایک اور سوال پوچھا۔ اس نے پوچھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بتائیے کہ وہ کون سی چیزیں ہیں جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بغیر کسی توقف کے بولے کہ تم اپنے ماہوش سال پر غور کرو تو تمہیں خود ہی اس سوال کا جواب مل جائے گا۔ رسول جالود نے پوچھا کہ وہ کیسے؟ آپ نے فرمایا کہ کوئی دن اگلے دن کے برابر نہیں ہوتا، اور کوئی رات کسی رات کے برابر نہیں ہوتا۔ یہی وہ دو چیزیں ہیں جو مسلسل کم اور زیادہ ہوتی رہتی ہے۔ رسول جالود نے جواب سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک اور سوال کیا کہ زندہ رہنے کی پہچان سانس لینا ہے۔ کیا کائنات میں کوئی ایسی چیز بھی ہے جو سانس لیتی ہے مگر زندہ نہیں ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ صبح جب نکلتی ہے تو سانس لیتی ہے، حالانکہ صبح کے پاس نہ روح ہے نہ جان۔ یہ سن کر وہ جلدی جلدی بولا کہ اچھا یہ بتائیے کہ دنیا میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں سورج کی کرنیں تو ایک دفعہ پڑی لیکن دوبارہ اس جگہ کبھی سورج کی کرنیں نہ پہنچ سکی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ہاں، یہ سمندر کی وہ جگہ ہے جہاں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم گزری، اور سمندر اللہ تعالیٰ کے حکم سے دو قصوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ بس اس قافلے کے گزرتے ہی سورج کی کرنیں اس جگہ ضرور پڑی تھی، لیکن اس کے بعد سورج کی کرنیں کبھی بھی وہاں نہیں پہنچ سکی، کیونکہ سمندر اب پھر سے آپس میں مل گیا تھا۔ اس نے یہ جواب پاتے ہی پھر ایک دوسرا سوال حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ اے بتائیں کہ وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہمیشہ غائب رہتی ہے، اور وہ کون سی دو چیزیں ہیں جو ہمیشہ حاضر رہتی ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ آسمان اور زمین کی طرف دیکھو، یہ دونوں تمہیں کبھی غائب نظر نہیں آئیں گے، یہ دونوں ہمیشہ حاضر رہتے ہیں۔ اور موت اور زندگی کو ڈھونڈو تو تمہیں اس کے بارے میں کبھی پتہ نہیں چلے گا کہ وہ کہاں ہے اور کب آ جاتی ہے۔ اگلا سوال رسول جالود نے یہ کیا کہ اے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بتائیے کہ وہ کون سی چیز ہے جس کا پیدا کرنے والا بھی اللہ تعالی ہے، مگر خود اسی کے بارے میں سوال کرتا ہے کہ یہ کیا ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بولے کہ موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کا خالق خود اللہ تبارک و تعالی ہے، اور اس عصا کے بارے میں اس نے خود موسیٰ علیہ السلام سے سوال بھی کیا اور پوچھا کہ موسیٰ،
ये आपके हाथ में क्या है? फिर उसने अगला सवाल ये किया कि बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ तो जानदार करते हैं, तो वो कौन सी ऐसी बेजान चीज़ है जिसने बैतुल्लाह शरीफ का तवाफ किया? हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बिना तवक्कुफ बोले कि नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती एक ऐसी बेजान चीज़ है जो तूफान के दौरान इस मकाम पर पहुंची जहां बैतुल्लाह है, तो उसने उसके गिर्द 7 चक्कर लगाए। रासुल जालूद ने बाबुल इल्म हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कई सवाल किए और सभी सवाल के जवाब आपने ठीक ठीक बिना तवक्कुफ दिए। तो मजमे में बैठा हुआ एक यहूदी बोला कि हज़रत, दुनिया में हर शख्स सोच के जवाब देता है, लेकिन आप तो हर सवाल के जवाब बिना तवक्कुफ ही दे रहे हैं। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस सवाल के बदले उस यहूदी से एक सवाल किया, बताओ तुम्हारे हाथ में कितनी उंगलियां हैं? उसने फौरन जवाब दिया 5। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, तूने तो भी फौरन मेरे सवाल का जवाब दे दिया। उस यहूदी ने कहा कि या अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, ये कैसी बात हुई? मुझे तो मालूम है कि मेरे हाथ में 5 उंगलियां हैं। ये सुनकर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने उस शख्स से फरमाया, मुझे भी इस सारे इल्म ऐसे ही मालूम है जैसे तुझे ये मालूम है कि तेरे हाथ में 5 उंगलियां हैं। यहूदी ये नहीं जानते थे कि बाबुल इल्म के पास कायनात के राज़ों का इल्म है, लेकिन उन्हें तमाम सवालात के जवाबात ठीक ठीक मिल गए। तो रासुल जालूद समेत तमाम गिरोहों ने कलमा पढ़ा और सब के सब दायरे इस्लाम में दाखिल हो गए। सुभान अल्लाह।